बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। स्ट्रेस अगर आप संभाल लें तो संभल जाती है, अगर ना संभालें तो फिर ये आपको संभाल लेती है, और अल्लाह माफ़ करे अगर ये आपको संभाले तो फिर लग पता जाता है। आज हम इस मौजू पे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मिसेस माजिद ने कहा कि सर मेरे शौहर तो ये कहते हैं कि तू मेरा मोबाइल क्यों चेक करती हो और तुम अपने अपने काम से काम रखो और मुझ पर नज़र क्यों रखती हो। सर शौहर ऐसे काम ही क्यों करते हैं? बीबी रानी अपने शौहर की बात मान लो तो फ़ायदे में रहोगे। शौहर क्या काम करता है और क्या काम नहीं करता ये चेक करने के लिए उनका बॉस काफ़ी होता है। आपको अल्लाह ने ये मनसब, ये मुकाम, ये मर्तबा नहीं दिया, वरना पुलिस में होते, कोई तफ्तीशी अफसर होते, कहीं नैब में होते, लोगों को इन्वेस्टिगेट कर रहे होते, उन्हें ख्वार कर रहे होते या ख़राब कर रहे होते। आपको बीवी बनाया है, दिल की रानी बनिए, उसकी मलका बनिए। आप एक ऐसी पुलिस वाली बन रहे हो कि जो ना खुश रह सकती है ना खुश रहने दे सकती है। कीमत आपको चुकानी पड़ेगी। जिन जिन को मैं समझाता हूँ, जो समझ जाती हैं वो फ़ायदे में रहती हैं। पिछले दिनों ऑस्ट्रेलिया से खातून ने रब्ता किया, ये बहुत खूबसूरत बोलती हैं उर्दू, ऐसी नफीस हम कह के बात करती हैं। हम उनके साथ बहुत खुश थे, हमारे 2 बच्चे हैं, हम उनसे भी बहुत मोहब्बत करते थे, अपने बच्चों से भी बहुत मोहब्बत करते हैं, लेकिन ये हमें वक्त नहीं देते। तो अब हम उनसे लड़ना चाहते हैं, प्लीज़ हमें लड़ने का तरीका बताइए। अच्छा, जब वो ये कह रही थी सो शी वॉज लुकिंग सो क्यूट कि मैंने उनसे अब क्या ख्याल है, फिर माई फाता की तरह लड़ने के तरीके बताए होंगे। खुदा की बंदियों, जिस नेमत से आपको हमकिनार नहीं किया गया उसको मत मांगो। ये नेमत कॉमर्स वाली है, जैसे बीमारी भी एक नेमत होती है, पर हमेशा सेहत की नेमत से अल्लाह को रिप्लेस करवा लेना चाहिए उससे रिक्वेस्ट करके। पर अगर आपके पास सुलह सफाई की नेमत है तो आप क्यों लड़ने की नेमत को मांग कर, आपके पास सुकून है, सुख है, आपने टोल लगा लगा के बंदे के दिल में झांक झांक के, और दिल में तो कोई और भी नहीं झांक पाता, जब आप झांकने की कोशिश करते हो अपने आप, वो जो होता है ना आपका ड्रॉ, क्या कहते हैं उसको, जहाँ जेवर रखा हुआ होता है, लॉकर, अपने लॉकर में आप किसी को झांकने देते हो? आपके पास चाबी होती है, बस आप ही के पास होती है, या कभी कभार किसी के मियाँ के पास भी शायद हो, वरना जिसका जो होता है उसको संभाल के रखता है। मोबाइल हो, उसका दिल हो, उसका लॉकर है। बाबा लोग हर किसी की प्राइवेसी में नहीं झांकते, जितना हिस्सा आपका है उसको ले लेना चाहिए। आप मियाँ के मुकाबले के लिए नहीं गए, गलत जगह पे मत जाइए। आप जब मैदान में उतरते हैं ना, कभी कभी दोस्ताना मैच होता है, कभी दुश्मनाना मैच होता है। दोस्ताना मैच में हरवाना मुराद नहीं होता, वो एक्टिविटी होती है, पर जो दूसरा मैच होता है उसमें तो आप अगले की टांगें भी तोड़ देते हो। खुशी राहत होती तब है अगले को हरवा के, पर वो मैच आपको खुशी नहीं देता, दिलों को तोड़ता है। राबे जावेद ने लिखा, सर मेरे शौहर तो अच्छे, मैं पढ़ रही हूँ, 2 मेरे बच्चे हैं, छोटे छोटे बच्चे, और मैं तालिब इल्म भी हूँ, मेरे मियाँ तो मुझे हेल्प आउट करते। आसिया ने लिखा कि सर अस्सलाम वालेकुम, हम आपको अपनी नानी और दादी समझते हैं। खुदा की बंदियों, पहले माँ कहते थे, बहन कहते थे, अभी नानी दादी पे आगे को, अल्लाह का खौफ करो। और सर आप हमारी बुज़ुर्ग है, ला हौला वला कुव्वत। अगर ये तशबीह है, इस्तारा है, जो भी है, आई डू माइंड, आप वहाँ तक रखें, माँ तक, बहन तक, भाई तक, तो आई वुड बी हैप्पी, लेकिन ये ठीक नहीं है। समीना मुनव्वर ने लिखा है कि सर आपकी पर्सनैलिटी बहुत अच्छी है, मैं आपसे हर कोई रिश्ता जोड़ना चाहता है, तो मैं भी आपको अपना बड़ा भाई बनाना चाहती हूँ। मेरे बच्चे भाई वो जो अम्मा की बिस्तर पे पैदा हुआ। बाकियों के लिए आप एहतराम से, मोहब्बत से कोई नाम भी दे लिया करें। ये दूसरों को भाई बनाने का शौक़ बिल्कुल अच्छा नहीं है। वैसे तो बाज़ ख़वातीन जब कहती हैं ना कि आप बहुत अच्छे लगते हैं, हमें आपसे मोहब्बत हो गई है, तो एक दफ़ा तो मेरे दिल की धड़कन भी दिल से बाहर आने लगती है। तो फिर आगे से कहती हैं आप बोले नहीं हैं, तो मेरा फिर एक ही जवाब होता है, बीबी जिस राय जाना नहीं वो तो पता क्यों पूछना है, और मुझे इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है कि आप मोहब्बत करती हैं या नहीं करती। हाँ, अगर आप बहुत ही मोहब्बत करने लग गई हैं तो इतनी मेहरबानी किया करें, 2-4 जुमले दुआ के मुझे दे दिया करें। खातिर हज़रात, अब आते हैं आज के मौजू की तरफ। और स्ट्रेस, कभी किसी बच्चे से पूछे ना कि तुम्हें किस बात पे स्ट्रेस होती है, तो उसका जवाब होता है किस बात पे नहीं होती। अम्मा के साथ भी यही मामला है, अब्बा के साथ भी यही मामला है, दफ्तर में काम करने वाले के साथ भी यही मामला है। इनफैक्ट जो दुकानदार है उसको भी स्ट्रेस है, जो बाज़ार में जा रहा है शॉपिंग के लिए उसको भी स्ट्रेस है। ये स्ट्रेस क्या भला है कि जो
ہم سب کی زندگیوں کا کنٹرول سنبھال رہی ہے، اور ہم مجبور محض بن کے، اس کے غلام بن کے سٹریس فل ہو جاتے ہیں، سٹریس میں آ کے غصہ کرتے ہیں، سٹریس میں آ کے ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں، ایسے سخت لفظ بول جاتے ہیں، نہ شکرے بن جاتے ہیں، جو خوشی کے کام کرنے ہوتے وہ نہیں کر پاتے، دکھ دینے والے بن جاتے ہیں۔ انفیکٹ یہ جو سٹریس ہے اگر تو وقت پہ سنبھل جائے تو پھر یہ قابو میں رہتی ہے۔ یہ وہ جنگلی شیر ہے جس کو آپ پنجرے میں بند کر دو تو سنبھل جائے گا، اس کا جو ہے نا جی وہ ہوا یا ڈر اور خوف، وہ جو ٹیکا ہوتا ہے وہ تو رہے گا کہ بڑی سٹریس ہے، پر وہ پنجرے کے اندر بند ہے، چھٹے گی تو آپ کو کھا جائے گی۔ سٹریس ہوتی کب ہے؟ اگر آپ کبھی نوٹ کرو، جب آپ کو سنا نہ جائے تو سٹریس ہوتی ہے، جب آپ کو مانا نہ جائے تو سٹریس ہوتی ہے، جب آپ کی عزت نہ کی جائے تو سٹریس ہوتی ہے، جب آپ سے محبت نہ کی جائے تو بھی سٹریس ہوتی ہے، جب آپ کو وقت نہ دی جائے تو بھی سٹریس ہوتی ہے۔ انفیکٹ لوگوں کے ساتھ کمپیریزن میں آپ کا درجہ ذرا نیچے آ جائے تو بھی سٹریس ہوتی ہے۔ بہت سی جگہوں پہ جب آپ کے پاس وہ صلاحیت نہ ہو جو اس کام کو کرنے کے لیے چاہیے ہوتی ہے تو بھی سٹریس ہوتی ہے۔ بہت سی جگہوں پہ آپ کسی چیز کو پرچیز کرنا چاہتے ہیں اور آپ کے پاس اس کی قیمت نہ ہو تو بھی سٹریس ہوتی ہے۔ کبھی کبھی اس بات پہ بھی سٹریس ہوتی ہے کہ ہمارے اندر امپیتھی نہیں ہوتی، ہم چیزوں کو اس طور پہ پرسیو نہیں کرتے کہ جس طور پہ پرسیو کیا جانا چاہیے، ہم دوسرے کا نقطہ نگاہ نہیں سمجھتے، اس پہ شک کرنے لگتے ہیں۔ جہاں شک ہوگا وہاں سٹریس ہوگی، جہاں یقین ہوگا وہاں سٹریس نہیں ہوگی۔ آپ کی زندگی کی ساری سٹریس تو میں دور نہیں کر سکتا، اس سٹریس کو اگر کوئی سخت کر سکتا ہے تو اللہ ہے، یا پھر آپ کی اپنی ایفرٹ ہے، آپ اس سٹرک کو کہیں روک سکتے ہیں، لمٹ کر سکتے ہیں۔ جب بھی سٹریس ہونے لگے تو آپ کو یہ کنپٹیاں ہیں جو سرخ بھی ہوں گی، تیز بھی ہوں گی، گرم بھی ہوں گی، دکھنے لگیں گی۔ کبھی کبھی تو جو آدھے سر کا درد ہے اسے کہتے ہیں میگرین، وہ ہونے لگ جائے گا۔ کبھی پورے سر کا درد بھی ہو سکتا ہے، آپ کے ہاتھوں میں پسینہ بھی آ سکتا ہے، آپ کا ہاتھ میں ہلکا ہلکا راشا بھی ہو سکتا ہے، آپ کا پاؤں ہلنے زور زور سے اور آپ کے قابو میں نہیں آئے گا۔ ایون کبھی کبھی یہ جو ہونٹ ہے آپ کا یہ بے قابو ہو کے ہلنے لگتا ہے، آپ کی آنکھوں کا بھی یہ موومنٹ بڑھ سکتا ہے۔ جب بھی سٹریس ہو تو کچھ کام کر لیجئے، آپ کی سٹریس سے انشاءاللہ پوری طرح قابو نہیں آئے گی پر بہت ساری قابو آ جائے گی۔ نمبر 1، فوراً وہ جگہ چھوڑ دیں جہاں یہ بک بک ہو رہی ہو، جہاں یہ سٹریس پروڈیوس ہو رہی ہو۔ نمبر 2، واک پہ چلے جائیے۔ نمبر 3، وضو کیجیے اور سجدے میں چلے جائیں، 2 نفل پڑھیے سٹریس دور کرنے کے، اس سے بہت افاقہ ہوتا ہے۔ اگر اللہ نے آپ کو عقل دی ہو اور سمجھ دی ہو تو آپ درود شریف کی تسبیح کر سکتے ہیں، لیکن اس جگہ کو چھوڑ کے نکل جائیے۔ درود شریف پڑھنے سے جسم پہ اور روح پہ بہت شاندار اثرات ہوتے ہیں۔ میں نے تو ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو دوسروں کو لڑتے دیکھ کر وہاں زور زور سے درود شریف پڑھ دیتے ہیں تو لوگ لڑنے سے رک جاتے ہیں۔ اس کا اتنا حیا ہوتا ہے کہ لڑائی بھی رک جاتی ہے۔ اچھا، کچھ مستقل اپائے کے لیے 3 کام اور بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کو چھٹی کر لینی چاہیے کام سے، یا اس ریلیشن شپ میں تھوڑا سا گیپ دے دینا چاہیے۔ نمبر 2، اپنی فزیکل ایکٹیویٹیز بڑھا دیجیے۔ نمبر 3، آپ کہیں وزٹ پہ جا سکتے ہیں، چونکہ یورپ میں اور امریکہ میں تو ادارے بھی اسٹریسفل کنڈیشن سے نکالنے کے لیے لوگوں کو ریلیکس بھی کرتے ہیں، چھٹیاں بھی دیتے ہیں، وزٹ بھی کراتے ہیں اور ان کو کسی ہالیڈیز پہ ویکیشن پہ بھجوا دیتے ہیں۔ ہم عام طور پہ ویکیشن میں نہیں جاتے کہ خرچہ ہوگا، البتہ اپنی جو سٹریس کا خرچہ ہے اس کو بڑھا لیتے ہیں، اور پھر وہ سٹریس آپ کی زندگی کو کنٹرول کرتی ہے، آپ کو دکھ دیتی ہے، تکلیف دیتی ہے، اور آپ بے بسی کے ساتھ مریض بنتے جاتے ہیں۔ دنیا میں بہت سارے مرضوں کا علاج ہے، پر اگر آپ سٹریس کے مرض میں مبتلا ہو گئے تو پھر ہر آتی جاتی چیز آپ کو ہرٹ کرے گی۔ تو جناب فائنلی بات یہ ہے کہ یہ بھی ممکن ہے کہ سٹریس اس لیے ہوتی ہو کہ آپ اپنے اللہ سے دور ہوں، اور جو وہاں سے آپ کو قوت ملتی ہو، جو وہاں سے آپ کو خیر ملتی ہو، وہ اب تک نہ پہنچتی ہو، تو ظاہر ہے پھر سٹریس تو ہوگی۔ جیسے بینک بھرا ہوا ہو، جیب بھری ہو تو بندے کو سٹریس کم ہوتی ہے، ایسے انسان کے ساتھ رحمتوں کا خزانہ پیچھے کھڑا ہو تو بھی سٹریس نہیں ہوتی۔ جن ظالموں کے اپنی ماؤں سے تعلقات خراب ہوتے ہیں اور ابوں سے بھی، انہیں بھی بہت سٹریس ہوتی ہے، اور جن کو اپنے بچوں کی ماؤں سے تعلقات خراب ہوں ان کو بھی بڑی سٹریس ہوتی ہے۔ ویسے تو سٹریس ان کو بھی بڑی ہوتی ہے کہ جو کھانے کی ٹیبل پہ بیٹھے ہوں اور سامنے ماں بھی بیٹھی ہو، سامنے بیوی بھی بیٹھی ہو، اس نے کھانا پروسا ہو اور فون کی گھنٹی بچے اور آپ بڑے نرمی سے اور پیار سے فون سننے لگیں، تو جو ہی فون آپ نیچے رکھو تو پھر آپ کی بیوی کہے
ਕਿਹੜੀ ਮਾਂ ਦਾ ਫੋਨ ਸੀ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਬੜੀ ਸਟ੍ਰੈਸ ਹੁੰਦੀ ਜੀ। ਅਖਤਰ ਅब्बास को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।